नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक अपने का सवाल है, आपको अच्छी तरह मालूम है कि आज 22 जून 2026 है, जबकि चाँद की अगर तारीख का जायज़ा लिया जाए तो पता चलता है कि आज 6 मुहर्रमुल हराम 1448 हिजरी है। हम आपको चाँद की तारीख इसलिए बता रहे हैं क्योंकि अक्सर लोग रोज़नामा सियासत का मुताला करते हैं तो वो चाँद की तारीख भी रोज़नामा सियासत से मालूम करते हैं। तो बहरहाल आज 6 मुहर्रमुल हराम है। और आपको ये भी बता दें कि जहाँ तक हमारे खबर ख्याल प्रोग्राम का आगाज़ है, न सिर्फ खबर ख्याल बल्कि अगर आप देखेंगे कि ब्रेकिंग न्यूज़ हो या ख़ास खबरें हों, उसका आगाज़ भी हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़नामा सियासत हर रोज़ सफ़े आखिर पर एक हदीस मुबारक शाया करता है जिससे आवाम को सहूलत हो सके। तो पहले आपको हम हदीस मुबारक सुनाते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रिवायत करती हैं, अहले अरब रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ होने से क़ब्ल यौम आशूरा का रोज़ा रखते थे क्योंकि उस दिन काबे पर गिलाब चढ़ाया जाता था। फिर जब अल्लाह ताला ने रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ कर दिए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जो इस दिन रोज़ा रखना चाहे वो रोज़ा रख ले और जो तर्क करना चाहे वो तर्क कर दे। तो बहरहाल नाज़रीन, ये तो हदीस पाक रही और उम्मीद है कि हमारे इस सिलसिले से लोगों को यकीनन फ़ायदा हो रहा है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दें कि जहाँ तक खबरों का सवाल है, ये खबर सबसे अहम ये है हैदराबाद में। और आपको बता दूँ कि जहाँ पर मोहब्बत होती है वहाँ पर नफ़रत जगह नहीं बना पा सकती या पनप नहीं सकती। तो बहरहाल हम आपको लिए चाहते हैं कापरा में एक सोसाइटी है जनप्रिया लेक फ्रंट सोसाइटी। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि वहाँ पर हालिया अरसे के दौरान एक वहाँ के जो सेक्रेटरी हैं, मैनेजिंग कमेटी के सेक्रेटरी हैं, उन्होंने एक मुस्लिम बच्चे को पाकिस्तानी कहा था और ऐल फैल यानी अजीब गरीब बातें की थी। और उसके बाद आप देखेंगे कि एमबीटी के जो लीडर हैं अमजदुल्ला खालिद, वो वहाँ पर पहुँच गए थे। उसके बाद उनके खिलाफ FIR भी दर्ज कराया गया था और पुलिस ने भी बहुत अहम किरदार अदा किया। अब आपको बता दूं कि जनप्रिया लेक फ्रंट सोसाइटी के जो कापरा के जो सेक्रेटरी हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि मैं अगर मुझसे कुछ नादानिसा तौर पर या दानिसा तौर पर कुछ गलत रिमार्क्स मेरे मुंह से निकल गए हैं तो मैं गैर मशरूत माफ़ी चाहता हूं। और हैदराबाद एक सेक्युलर शहर है और यहाँ की गंगा जमनी तहजीब मिसाली है। और उन्होंने यकीन मानिए कि जब प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म किया तो उस वक्त उन्हें नमस्ते भी कहा, अस्सलाम वालेकुम भी कहा और धन्यवाद भी कहा, तो यानी शुक्रिया भी अदा किया। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूँ कि अगर नफ़रत जो करते हैं उनके अगर दिल जीतना है तो मोहब्बत का पैगाम उन्हें दीजिए, इंशाल्लाह आप कामयाब रहेंगे। क्योंकि आपको बता दूं कि मोहब्बत ही के ज़रिए हम सारी दुनिया का दिल जीत सकते हैं, अपने अखलाक के ज़रिए, अपने किरदार के ज़रिए कामयाबी हासिल कर सकते हैं। तो बहरहाल कापरा जो सोसाइटी है उसके सेक्रेटरी ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि या उनके जो अक्सर मकीन हैं या वहाँ के उनके किराएदार हैं वो भी मुसलमान हैं और वो मुसलमानों का एहतराम करते हैं। और गलती से उन्होंने जो कुछ भी कहा गलती से कहा, मैं उनका इरादा ऐसा नहीं था कि किसी की दिल आज़ारी करें। उन्होंने बार बार कहा कि अगर मेरे रिमार्क से किसी की दिल आज़ारी होती है तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। आपको बता दूँ कि एक मुस्लिम लड़का है जिसने कापरा की सोसाइटी के जो सेक्रेटरी है उनका भरपूर जवाब दिया था और कहा था कि मेरे दादा खुद फौजी थे और मुझे पाकिस्तानी मत कहो, मैं हिंदुस्तानी हूँ और मैं फ़ख्र से अपने आप को हिंदुस्तानी कहता हूँ। तो ये पहली खबर रही है सज्जा साहब। और दूसरी अहम बात यह है कि जहाँ तक कांग्रेस जनता पार्टी का सवाल है, कांग्रेस जनता पार्टी का जो एहतजाजी मुजाहरा है जंतर मंतर पे, वो आज तीसरे दिन में दाखिल हो गया है। सिट इन प्रोटेस्ट वहाँ का किया जा रहा है। और आपको ये बता दूँ कि इसके साथ ही कल जो नीट हुआ है यानी री एग्ज़ाम जो हुआ था उसमें 22 लाख से ज़ायद उम्मीदवार शरीक हुए, बहुत अच्छी बात है। लेकिन आपको बता दूं कि एक बहुत बड़ा स्कैम उस दौरान भी मंजर-ए-आम पर आया और ख़ास पर आपको बताते हैं कि बिहार में ये वाक़या पेश आया है जहां पर आपको बताना ज़रूरी है कि 24 अफराद को गिरफ़्तार कर लिया गया। और वजह ये है कि नीट का टेस्ट देखने के लिए दूसरे तलबा की जगह मेडिकल स्टूडेंट्स और डॉक्टर्स आकर बैठ गए थे, उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया है। इस सिलसिले में बताया जाता है कि 24 अफराद को गिरफ़्तार किया गया है और 24 अफराद में तो 14 ऐसे मुलाजिमीन हैं जो बायोमेट्रिक
ایک بایومیٹرک ویریفیکیشن کرنے والی کمپنی کے ملازم ہیں۔ تو یہ بھی ایک اہم خبر رہی ہے۔ اور انٹرنیشنل لیول پر اگر آپ بات کرتے ہیں تو آپ کو بتا دوں کہ امریکہ اور ایران کے درمیان جو یادداشت مفاہمت پر دستخط ہوئے، پھر اس کے بعد آپ کو بتا دوں کہ پہلے دور کی ٹیکنیک کی جو گفتگو تھی، بات چیت تھی، وہ بھی مکمل ہوئی، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طرح کے بیانات دیے اس کے بعد ایران نے دوسرے دور کی ٹیکنیکی بات چیت سے خود کو دور کر لیا تھا، لیکن اب اطلاعات آ رہی ہیں کہ ٹیکنیکی بات چیت کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ ویسے بھی جو مشترکہ اعلامیہ جاری کیا گیا تھا وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو پہلے چلتے ہیں سجاد صاحب کے پاس اور پوچھتے ہیں پہلی بات جو ہے سجاد صاحب، آپ دیکھیں گے کہ ہندوستان بھر میں فرقہ پرستی کا زہر گھول دیا گیا ہے، ایسے میں جو معصوم ذہن ہیں وہ بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ حالانکہ آپ اندازہ کیجئے کہ ہندوستان مختلف مذاہب کے ماننے والوں کا، مختلف تہذیب کی نمائندگی کرنے والوں کا، مختلف زبانوں اور بولیوں کے بولنے والوں کا ملک ہے، ایک عظیم ملک ہے، اور اس ملک کی گنگا جمنی تہذیب ساری دنیا میں مثالی ہے۔ جی بالکل، دیکھیے گزشتہ 10 سالوں میں بہت تیزی سے ماحول خراب کیا گیا ہے، بہت تیزی سے اشتعال انگیزی کی گئی ہے۔ اور دیکھیے عام طور پہ سیدھی بات تو یہ ہے ریاض صاحب کہ عام جو آدمی ہے وہ جو ہے دل میں نفرت نہیں رکھتا، لیکن بی جے پی نے جو اپنا کیڈر بنایا ہے، جو اپنے ورکرز بنائے ہیں، یا پھر انہوں نے جس طرح کی ٹولیاں بنائی ہیں بجرنگ دل کے نام پہ، وشو ہندو پریشد کے نام پہ، ہندووان، نہ جانے کتنے نام، ہر اسٹیٹ میں جاؤ آپ نئے نام کی ٹولی جو ہے آج ملتی ہے، پارٹی کی طرف سے ان کو فنڈ کیا جاتا ہے، اور ان کو ایک ہی کام سونپا گیا ہے کہ آپ کو ماحول خراب کرنا ہے، چاہے وہ ریلوے کے اسٹیشنوں کے اندر ہو، چاہے وہ ٹرین کی بوگیوں میں ہو، چاہے وہ محلوں میں ہو، کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے آپ کو ایسا کام کرنا ہے کہ جو ہے میسیج یہ جائے، پیغام یہ جائے، سوشل میڈیا کے ذریعے سارے کام کیے جا رہے ہیں کہ پیغام یہ جائے کہ یہاں پہ مسلمانوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، یا پھر ہم مسلمانوں کو جو ہے اس طریقے سے ہم ہراس کرتے ہیں، یا پھر وہ ہمارے تابع ان کو رہنا ہوگا۔ اب دیکھیے آپ خاص طور پہ بی جے پی والی ریاستوں کی اگر ہم بات کریں تو کتنی مثالیں ہیں، ایک دو نہیں بلکہ سینکڑوں ایسی مثالیں ہیں جس میں مسلمانوں پہ ظلم کیا گیا، ان کو مارا پیٹا گیا، اور المیہ یہ ہے کہ انتظامیہ نے، پولیس نے ان پہ کیس مقدمات درج کیے، ان کو جیلوں میں ڈالا، ان کے گھر گرا دیے گئے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ کسی غلطی کے بغیر بھی پولیس نے اور انتظامیہ نے، بلدی حکام نے جس طرح سے جو ہے ان کے خلاف کارروائی کی ہے، جس طرح سے ایکشن لیا ہے، وہ بڑی تشویش پیدا کرتا ہے۔ تو یہ جو ماحول پراگندہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک کے ایک حلقہ یا ایک جو ہے غنڈہ گردی کرنے والے لوگ نفرت کا بازار گرم کرتے ہیں، بازاروں میں جو ہے اس طرح سے غنڈہ گردی کرتے ہیں، تو دوسری جانب کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اس طرح کی جو ہے نفرت کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں۔ ہم دیکھیے سوشل میڈیا پہ آپ جائیں گے، دیکھیے مین میڈیا تو گودی میڈیا بن کے رہ گیا ہے۔ بڑا افسوس ہوتا ہے ان کی خبریں ہم دیکھتے ہیں، اتنی سطحیت، اتنی اوچھی حرکتیں شاید ہی ہندوستان کے میڈیا نے کبھی تاریخ میں جو ہے دیکھا ہوگا، جس طرح کی حرکتیں اب جو ہے ایک گودی میڈیا کی طرف سے کی جا رہی ہیں۔ جی تو دیکھیے کیا ضمیر ہمارا اتنا بھی جو ہے نیچے گر سکتا ہے؟ آج ہم دیکھتے ہیں اس میڈیا کو، اور جس طریقے سے وہ سوال کرتے ہیں مسلمانوں کے تعلق سے، جس طریقے سے مسلمانوں کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں۔ دیکھیے معمولی فلم کی پروموشن کے لیے، پروپیگنڈا فلم کی پروموشن کے لیے بھی وہ لوگ ایسا جو ہے ہوا کھڑا کرتے ہیں کہ یہ دیکھو یہ فلم میں بتایا گیا ہے کہ کیسے لو جہاد ہو رہا ہے، کیسے جو ہے وہ ہو رہا ہے، کیسے یہ لوگ کر رہے ہیں، کیسے یہ لوگ جہاد کر رہے ہیں۔ مطلب یہ کہ ہر طریقے سے مسلمان کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے، مورلی ڈاؤن کرنے کے لیے، اس کو جو ہے مسلمان کو پوری طریقے سے اس کو ایک خوفزدہ قوم بنانے کے لیے کام کیا جا رہا ہے، منظم طریقے سے کام ہو رہا ہے، اس میں شک نہیں۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بات بھی امید افزا ہے کہ ان کی طاقت ہے، ان کا پاور ہے، ہر جگہ جہاں جا رہے ہیں لوگ جیت رہے ہیں، چاہے کسی بھی طریقے سے جیت رہے ہوں، جہاں جا رہے ہیں جیت رہے ہیں۔ اس کے باوجود سوشل میڈیا کے کچھ ایسے جو ہے ریلز بھی ہیں جس کو ہم دیکھتے ہیں تو حوصلہ ملتا ہے، جو کھل کے
मोदी हुकूमत की इन शरंगेजियों के ख़िलाफ़, बीजेपी हुकूमतों की इन शरंगेजियों के ख़िलाफ़ खुल के बोल रहे हैं। आप देखिए काकरोच जनता पार्टी के नाम से एक पार्टी जो है पैदा हो गई अब, ये तो सभी जानते हैं, और उसकी जहाँ जहाँ जलसे हो रहे हैं, मुल्क के मुख्तलिफ़ शहरों में उसके जलसे भी हो रहे हैं। दिल्ली से आगाज़ हुआ था उनका, दिल्ली के जंतर मंतर से। तो दिल्ली के जंतर मंतर पे जब लोग गए थे, जब लोगों ने उनके ख़यालात जानने की कोशिश की, जेन ज़ी है, नौजवान है उसमें बड़ी अक्सरियत, तो वो जो नौजवानों की ज़ुबान से जो अल्फाज निकले वो एक हौसला पैदा करते हैं। उन्होंने कहा कि बिला वजह की ये नफ़रत पैदा की जा रही है, जी जी, बिला वजह इंसान को इंसान से लड़ाया जा रहा है, मज़हब की बुनियाद पे जो है, धर्म की बुनियाद पे लोगों को आपस में लड़ाने के लिए बात की जा रही है। इंतहाई सतहियत जो है देखने में आ रही है। हुकूमतें जो हैं वो अपने आप को बचाने के लिए, अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए, उनको सिर्फ एक ही चीज़ नज़र आती है कि किसी तरीके से हिंदू मुस्लिम कर दो, किसी तरीके से नफ़रत का माहौल पैदा कर दो। जी जी, अब देखिए टीवी मीडिया का पहले इस्तेमाल किया गया, अब फिल्म मीडिया का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। आप देखिए कई फिल्में आ चुकी हैं। खुद मैं देख रहा था एक फिल्म, सीनियर फिल्म स्टार नाना पाटेकर, वो बड़े जो है अफसरदा थे। उनको तो मैंने जो है बाज़ाब्ता टीवी के सामने रोते देखा मैंने उनको कि किस दौर को हम देख रहे हैं। प्रकाश राज देखिए, प्रकाश किस दौर, बिल्कुल किस दौर को हम देख रहे हैं। आखिर इस मुल्क को ये लोग कहाँ ले जाना चाहते हैं, नफ़रत की बुनियाद पे लोग कहाँ ले जाना चाहते हैं। तो जाहिर सी बात है कि एक जानिब जहाँ पे जो है एक अंधेरा है, नफ़रत का जो है एक बाज़ार गर्म है, तो दूसरी जानिब जो है एक उजाले की किरण भी नज़र आ रही है, रोशनी की किरण भी नज़र आ रही है। तो यकीनन देखिए वक्त है, गुज़र जाएगा। लोग कह रहे हैं कि आज मोदी हैं, अमित शाह हैं, योगी हैं, सब हैं, कल नहीं रहेंगे। एक ज़माने में अडवाणी भी थे, अडवाणी को भी लोगों ने देखा, उनके भी इश्तियाल अंगेज़ तकरीरें लोगों ने सुनी। बाबरी मस्जिद के ख़िलाफ़ जो मुहिम शुरू की गई थी वो भी लोगों ने देखा। तो दौर है, गुज़र जाएगा, लेकिन नफ़रत की राजनीति हमेशा चलने वाली नहीं है। और इनको ये बात याद रखनी चाहिए कि इनको लोग अच्छे अल्फाज से याद नहीं करेंगे, ये इनके जहन में बात रहनी चाहिए। देखिए आज मनमोहन सिंह को लोग कितने एहतराम से याद करते हैं, बिल्कुल मनमोहन सिंह का जो है उनके कारनामों को कैसे लोग एहतराम से याद करते हैं। तो ये भी जो है एक अहम नुक्ता यहाँ पे निकल के आ रहा है। जैसा कि आपने जो है एक शख्स का जो है जिक्र किया कि वो हैदराबाद के नवाई इलाके में एक कॉलोनी में, मतलब एक सोसाइटी में, एक बिल्डिंग में जो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग था, उसमें जो है फ्लैट में रहने वाले एक मुस्लिम फैमिली के एक बच्चे के बारे में वहाँ के जो सोसाइटी की जो है सेक्रेटरी था, उसने जो है एक गलत बात कही थी, उसको पाकिस्तानी कह दिया। तो यकीनन उस बच्चे की भी जुर्रत को सलाम कि उसने जो है बहुत ही दीदा दिलेरी के साथ उसने जो है हंगामा बर्पा किया और कहा कि आई एम एन इंडियन और मुझे इस बात पे फ़ख्र है। उसने कहा कि मेरे दादा आर्मी में थे, उसने कहा कि मुझे पाकिस्तानी मत बोलो। उसने साफ वार्निंग दी उस शख्स को कि मुझे पाकिस्तानी मत बोलो, कहा कि मेरी तौहीन है, मेरी तौहीन है, तुम मेरी तौहीन कर रहे हो। तो उसके बाद ये बात मीडिया में आई और फिर जो है उस शख्स को जिसने जो है ये बात कह दी थी, उसको भी बाद में उसको इस बात का एहसास हुआ कि जो है उससे गलती हुई है और उसने जो है उसकी माज़रत कर ली है। ये भी एक अच्छी बात है। देखिए गलतियां तो हो जाती हैं, लेकिन इंसान वही जो है इंसान है जो अपनी गलती को तस्लीम करे और जो है अपनी इस गलती पे नदामत ज़ाहिर करे। तो यकीनन देखिए ये सब के लिए एक सबक है और सभी को जो है इस बात को महसूस करना होगा। और वैसे मैं समझता हूँ कि ऐसे ही लोग हालात बदल देते हैं, हालात का रुख बदल देते हैं, क्योंकि हिंदुस्तान को आज दोस्ती की ज़रूरत है, अमन की ज़रूरत है, इल्म की ज़रूरत है और खुशहाली की ज़रूरत है। अगर ये लोग आपस में मजहबी बुनियाद पर इन लोगों को लड़ाया जाता रहता है या फिर आप मजहबी बुनियाद पर इन्हें तकसीम किया जाता है, तो ये बहुत ही बदबख्ती की बात है। वैसे भी नाज़रीन मैं आपको बता दूँ कि मोहब्बत जो होती है वो यकीनन फातह बनकर उभरती है और नफ़रत को हमेशा शिकस्त होती है। मिसाल के तौर पर जैसा कि सज्जाद साहब ने कहा कि
डॉक्टर मनमोहन सिंह। डॉक्टर मनमोहन सिंह की अगर बात करेंगे तो उन्होंने मोहब्बत की बात की है, और आपको ये बता दूँ डॉक्टर मनमोहन सिंह के बारे में, वो न सिर्फ एक माहिर इक़्तिसादियात थे बल्कि एक अच्छे इंसान थे। और यकीन मानिए कि जो इंसान अपने मज़हब को सबसे ज़्यादा चाहता है वो अच्छा इंसान भी होता है। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कि डॉक्टर हनीफ जिनका ताल्लुक़ बेंगलुरु से था, और आप अंदाज़ा कीजिए कि डॉक्टर मनमोहन सिंह के दौरे वज़ारत उज़्मा में ऑस्ट्रेलिया में उन्हें दहशतगर्दी के एक वाक़यात में झूठे तौर पर यानी माखूज़ कर दिया गया था, गलतफ़हमी की बुनियाद पर माखूज़ कर दिया गया था, गिरफ़्तार कर लिया गया था। और बेंगलुरु में डॉक्टर हनीफ के वालिदैन रो रहे थे, और डॉक्टर मनमोहन सिंह से उन्होंने अपील नहीं की थी कि हमारे बच्चे को बचाइए। डॉक्टर मनमोहन सिंह से उन्होंने ये नहीं कहा था कि हमारा बच्चा बेकसूर है, हालांकि वो बेकसूर था। तो बहरहाल डॉक्टर मनमोहन सिंह उन माँ बाप को रोते हुए देखते हैं और कहते हैं कि मुझे यकीन है कि डॉक्टर हनीफ की माँ के आंखों से जो आंसू रवां थे वो आंसू कभी झूठ नहीं बोल सकते। वो खातून सच्चाई पर थी और उसका बेटा यकीनन बेकसूर है। और डॉक्टर मनमोहन सिंह की हुकूमत ने, यूपीए की हुकूमत ने हुकूमत ऑस्ट्रेलिया से नुमाइंदगी की और बाइज़्ज़त बरी किया गया डॉक्टर हनीफ को, और बाज़ाब्ता मुआवज़ा दिया गया और माज़रत खाई की गई, सॉरी हमने गलती से आपको इस केस में माखूज़ किया था। ये थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। यकीन मानिए जहाँ तक मोहब्बत का सवाल है, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम, कौन नहीं जानता है APJ अब्दुल कलाम। हर देखिए ओहदा जो होता है उसके लिए बावकार जो लोग होते हैं या शख्सियतें होते हैं उन्हें उन ओहदों पर फायज किया जाता है। डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम वाहिद शख्सियत थे जिन्होंने ओहदे को वक़ार बख्शा। उन्होंने बच्चों को हमेशा ख्वाब देखना सिखाया, ख्वाब देखना सिखाया, मोहब्बत करना सिखाया और मोहब्बत का पैगाम देना सिखाया। तो आज हिंदुस्तान को ज़रूरत इस बात की है कि ऐसे लोग आएँ और हिंदुस्तान की क़ियादत करें। तो बहरहाल नाज़रीन, हम बात कर रहे थे यानी कॉकरोच जनता पार्टी की, और आपको बता दूं कि कॉकरोच जनता पार्टी ने ख़ास तौर पर नीट में और CBSE के जो इम्तिहानात हुए उसके अमल में जो या प्रोसेस में आप देखेंगे कि जिस तरह की ये हेरा फेरी हुई, जिस तरह के माल प्रैक्टिसेस का यानी इर्तिकाब किया गया, उसके खिलाफ ज़बरदस्त एहतजाज किया है। और आज तीसरा दिन है कि जंतर मंतर पर वो बैठे रहो, एहतजाज उनका जारी है। वहाँ पर पुलिस की भारी जमयत मौजूद है, और दूसरी तरफ इस बात की भी इत्तलात आ रही हैं कि कॉकरोच जनता पार्टी के इस एहतजाजी मुजाहरे में किसान जो हैं वो भी शामिल हो जाएंगे। जय जवान जय किसान, लाल बहादुर शास्त्री ने ये नारा लगाया था, और आपको ये बता दूं कि ये नारा इस कदर मकबूल हो गया है कि जब भी किसान सड़कों पर आते हैं तो हुकूमतें परेशान हो जाती हैं। और इसका अंदाज़ा आपको ख़तरनाक ज़रई क़वानीन के ख़िलाफ़ मोदी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो एहतजाज था उसकी कामयाबी है, और मोदी हुकूमत को उन ज़राई क़वानीन को वापस लेना पड़ा। तो बहरहाल ये जिस तरह कॉकरोच जनता पार्टी एहतजाज कर रही है, इसमें एक बुरी खबर ये आई है कि बिहार में डॉक्टर्स और मेडिकल तलबा ने दूसरे तलबा के जगह इम्तिहान लिखा नीट का, और इस सिलसिले में 24 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। और इस बात का भी पता चला है कि इन यानी डॉक्टर्स हैं या फिर मेडिकल तलबा हैं, मेडिकोस जो हैं, उन्होंने जो इम्तिहान लिखे हैं उसके लिए उन्हें फ़ीकस 30 लाख रुपए दिए गए। और आपको बता दूं कि इस सिलसिले में बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन करने वाली कंपनी के 14 मुलाजिमीन भी गिरफ्तार होने वालों में शामिल हैं। आप अंदाज़ा जी कीजिए कि अगर इस तरह के हालात होंगे तो क्या होगा, क्या फिर नीट मनसूख होगा? वैसे तो नहीं होगा, लेकिन ये बहुत ही ख़तरनाक रुझान है सज्जा साहब। कि बिल्कुल देखिए, माजी में भी इस तरह की जो है रुझानात देखे गए हैं कि एक का जो है पर्चा हॉल टिकट पे तस्वीर बदल के दूसरे ने जो है इम्तिहान लिख दिया और उसको जो है मेरिट पे जो है उसको मार्क्स मिल गए। तो ये बड़ा जो है अलमिया है। देखिए, जब तक हम किस किस जगह करप्शन को जो है हम कम करेंगे, सवाल सबसे बड़ा ये है। देखिए, आज जिस तरह का माहौल बीजेपी की सरकार ने बना दिया है, मरकज़ी हुकूमत ने, कि कहीं ये दिखने में आता है कि शिवसेना से लोग तोड़े जा रहे हैं, कहीं ये देखने में आता है कि TMC से लोग तोड़े जा रहे हैं, कहीं ये देखने में आता है कि वहाँ से लोग तोड़े जा रहे हैं, कहीं ये देखने में आता है कि वहाँ से हुकूमत गिराई जा रही है, कहीं इस बात की खबरें आती हैं कि जो है जो लोग मतलब एक जो लोग करप्शन में मुब्तला थे वो बीजेपी में चले जाते हैं और उनके सारे करप्शन माफ़ हो जाते हैं। तो ऐसी जो मिसालें जो सामने आ रही हैं, इससे साफ ज़ाहिर हो रहा है कि मौजूदा सरकार इस मुल्क में करप्शन को फ़रोग़ दे रही है। अफसोस की बात है। बिलवास्ता तौर पे ये पैगाम लोगों में जा रहा है कि यहाँ पे आपके पास पैसा है तो फिर आप कुछ भी कर सकते हैं। आज बीजेपी के पास पैसा है तो आज क्या क्या हो रहा है देखिए, आप अंदाज़ा लगाइए।
تو یہ جو سچویشن آ گئی ہے، اس سچویشن میں اگر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں اور ان کی دیکھیے، اگر ری نیٹ کے لیے طلباء سڑکوں پہ نہیں نکلتے، کاکروچ جنتا پارٹی کے لوگ جو ہے مہم نہیں چلاتے، راہل گاندھی شہر شہر جا کے ہنگامہ برپا نہیں کرتے، تو شاید ری نیٹ میں اتنا جو ہے ہنگامہ برپا نہیں ہوتا۔ دیکھیے کل جو ایگزام ہوا، ری نیٹ کا ایگزام ہوا ہے، اس سے پہلے تو پرچے کے لیک ہونے کی خبر آئی تھی، واٹس ایپ پہ ٹیلی گرام پہ پرچہ لیک کر دیا گیا تھا، اور 5-5 ہزار میں پرچہ جو ہے بیچا بھی گیا تھا، کہا جا رہا ہے وہ معاملہ بھی دب جاتا، لیکن وہ معاملہ اچانک اچھل گیا تھا، تو بی جے پی گورنمنٹ کو جو ہے مطلب ہے کہ مجبوراً ایگزام کینسل کرنا پڑا۔ اس کے بعد دیکھیے آج تک بھی دھرمیندر پردھان جو وزیر تعلیم ہیں، ان کے استعفیٰ کے لیے ہر کونے سے آواز اٹھ رہی ہے، لیکن انہیں ہر طریقے سے جو ہے انہیں مطلب ہے کہ ہم ایسا معلوم ہوتا ہے کہ انہیں بچایا جا رہا ہے۔ ان کم سے کم بی جے پی وزیر اعظم کا ایک کام تھا کہ ان کی سرزنش تو کرتے، انہیں دفتر طلب تو کرتے وزیر اعظم کے دفتر میں، ان سے سوال جواب تو ہوتا کم از کم، کچھ نہیں کیا جا رہا ہے، تو آخر بے چینی پیدا ہونا لازمی ہے۔ اور ایسے حالات میں جب ری نیٹ کا ایگزام ہوا تو آپ دیکھیے ایک ایک سینٹر میں 30-30 20-20 25-25 پولیس جوان تعینات کیے گئے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ کتنے سخت سیکیورٹی میں فضائیہ کی مدد لی گئی پیپروں کے ڈسٹریبیوشن کے لیے، او ایم آر شیٹ کی ڈسٹریبیوشن کے لیے، فضائیہ کی آپ اندازہ لگائیے کہ کس طریقے سے جو ہے ری نیٹ ہوا ہے، فضائیہ کی خدمات حاصل کی گئیں، ہر سینٹر پہ 25 سے 30 پولیس جوان تعینات کیے گئے، سخت ترین سیکیورٹی میں امتحان منعقد کیا گیا۔ اس کے باوجود اب یہ خبر آتی ہے کہ 24 جو ہے لوگ ایسے لوگ نکلے جو دوسرے کا پیپر جو ہے امتحان دینے کے لیے پہنچ گئے تھے سینٹر پہ۔ اب دیکھیے 24 گرفتار ہوئے ہیں، نہ جانے کتنے سینکڑوں لوگ جو ہے۔ اور ایک مذاق کی بات یہ ہوئی، آپ اندازہ کیجئے کہ تمام انتظامات کے باوجود ایک طالب علم موبائل فون لے جاتا ہے، واش روم میں رکھ دیتا ہے، اور اس کے سوالات جو جوابات ہیں وہ تلاش کرتا ہے۔ تو اس سے بڑی ناکامی اور کیا ہوگی؟ دھرمیندر پردھان کے بارے میں جس طرح کہا جا رہا ہے، سجاد صاحب نے بھی کہا کہ کاکروچ پارٹی آف انڈیا ان کے استعفیٰ کا مطالبہ کر رہی ہے، لیکن وہ ہے کہ استعفیٰ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ہندوستان کا سوال ہے، مودی حکومت آنے کے بعد آپ نے دیکھا کہ کئی اسٹیڈیمز ہیں، پلے گراؤنڈس ہیں، شہر ہے، بس اسٹیشنز ہے، ریلوے اسٹیشنز ہے، اور یہاں تک کہ تاریخی شہروں کے بھی نام تبدیل کر کے دیے گئے ہیں۔ اور آپ حد تو یہ ہے کہ جو سرکاری اسکیمات پنڈت جواہر لال نہرو، اندرا گاندھی یا پھر راجیو گاندھی کے سے موسوم تھی، ان کے بھی نام تبدیل کر دیے گئے ہیں۔ ایون مہاتما گاندھی جو بابا قوم ہے، انہیں نہیں چھوڑا گیا۔ منرگا جو ان کے نام سے تھی، مہاتما گاندھی کے نام سے یہ اسکیم جاری تھی، اب اسے جی رام جی میں تبدیل کر دیا گیا۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ کم از کم 33 اسکیمز کے نام تبدیل کر دیے گئے ہیں، اور 30 سے زائد شہروں کے، اسٹیڈیمز کے، ریلوے اسٹیشنز کے اور بس اسٹیشنز وغیرہ کے نام تبدیل کیے گئے ہیں۔ لیکن اس کے لیے تعصب اور جانبداری کا مظاہرہ، کھلا مظاہرہ کیا گیا، یا پھر بھولے پن میں یا لا علمی کے نتیجے میں، یا پھر آپ دیکھیں گے کہ غلط فہمی کے نتیجے میں بھی نام تبدیل کیے گئے ہیں۔ مثال کے طور پر تازہ ترین مثال ہے، مغربی بنگال کے چیف منسٹر ہے سویندو ادھیکاری۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پچھم بنگال دیوس منایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر آپ کو بتا دوں کہ کولکتہ میں ایک سڑک کا نام ہے سہروردی ایوینیو۔ سہروردی ایوینیو آپ کو بتا دوں کہ ایک ماہر تعلیم، ماہر نقاد ہیں، آرٹ ہیں، ماہر آرٹ ہیں، اور کولکتہ یونیورسٹی کے سابق وائس چانسلر تھے یہ بیچارے۔ تو بہت ہی غیر معمولی شخصیت تھی، ان کے نام پر سہروردی ایوینیو رکھا گیا تھا، اور ان کا نام ہے یعنی حسن شاہد سہروردی۔ لیکن ہمارے آپ کو بتا دوں کہ اس ایوینیو کا نام بدل دیا گیا، اور چیف منسٹر کہتے ہیں کہ ایک خطرناک شخص جس کا نام حسین سہروردی ہے، ان کے وجہ سے یہ نام تبدیل کیا گیا ہے، کہ کیونکہ یہ روڈ ان کے نام پر رکھی گئی تھی۔ تو فوراً پون کھیرا جو کانگریس کے ترجمان ہیں، وہ بولے کہ بھائی چیف منسٹر صاحب آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کو کیا پتہ ہے، آپ کو غلط فہمی ہو گئی ہے، برائے مہربانی اپنی غلطی سدھار لیجئے۔ جس سہروردی کا نام آپ لے رہے ہیں وہ حسین سہروردی ہے، جبکہ جس سہروردی کے نام سے یہ روڈ قائم کی گئی ہے وہ کوئی اور ہے، وہ تو ماہر تعلیم ہے، کلکتہ یونیورسٹی کے سابق وائس چانسلر تھے۔ جی دیکھیے سہروردی چاہے وائس چانسلر رہے ہوں، چاہے جو ہے وہ ماہر تعلیم ہوں، یا پھر انہوں نے اس ملک کی آزادی میں
جو ہے بہت شاندار جو ہے کردار نبھایا ہو، مہاتما گاندھی کے برابر ان کا لیول رہا ہو، لیکن آج یہاں سوال یہ نہیں ہے کہ سہروردی کیا تھے، سوال یہاں سوچ کا ہے، ذہنیت کا ہے. ان کا جو سوچ ہے نا، یہ جو کتنی گھٹیا سوچ ہے، آپ اسی سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی گھٹیا سوچ ہے کہ جو ہے مسلمان کا نام آیا تو بدل دو. افسوس کی بات ہے، بہت افسوس کی بات ہے. یہ سوچ ہے. سجاد صاحب ایک بات دیکھیں گے کہ انٹرنیشنل لیول پر اگر آپ جائیں گے تو ایران اور امریکہ کے درمیان جو ٹیکنیکی گفتگو ہے اس کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے. اور ایک اہم بات یہ ہے کہ قطر میں آپ کو بتا دوں کہ وہاں کے برزان پلانٹ میں ایک دھماکے کا بہت ہی خطرناک واقعہ پیش آیا، اور جس میں جو ابتدائی رپورٹس آئی ہیں اس میں بتایا گیا ہے کہ 54 لوگ جو ہیں، 54 جو لوگ ہیں وہ زخمی ہیں اور 18 لاپتہ ہیں. یہ تو رہی خبر. لیکن ایران کے لیے خوشخبری کی بات یہ ہے کہ ایران نے فیفا ورلڈ کپ میں بیلجیم کے ساتھ اپنا میچ جو ہے 0-0 سے برابر کر لیا ہے. اور اس کی خوشخبری کی بات یہ ہے، آپ کو بتا دوں کہ ایران کے گول کیپر ہیں علی رضا نے غیر معمولی پرفارمنس کا مظاہرہ کیا، اور انہوں نے 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 7 گول روکے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران یہ میچ 7-0 سے ہار جاتا. بالکل بالکل. جی تو یقیناً دیکھیے فیفا کی گرمی اب بہت جو ہے دھیرے دھیرے آگ لو جو ہے وہ آگ پکڑ رہی ہے، اور یقیناً یہ فیفا کی گرمی جو ہے ہر جگہ دیکھی جا رہی ہے. اور یقیناً ایران بھی جو ہے اب کی بار ایران نے بھی جو ہے فیفا میں بار بار اس نے جو ہے امن کا پیغام دیا. بہت اچھی بات ہے. جی بار بار اس کے دیکھیے آج کی بات نہیں ہے، جب سے جو ہے فیفا کے میچز کا آغاز ہوا ہے، ظاہری بات ہے دنیا کا سب سے جو ہے جنون والا جو ہے یہ ٹورنامنٹ کہلاتا ہے فیفا عالمی کپ جو ہے فٹ بال کا جو ہوتا ہے. دنیا کا سب سے جنون والا، سب سے مہنگا، سب سے خوفناک، سب سے جو ہے توجہ والا، اور ساری دنیا کی توجہ فیفا پہ ہوتی ہے. تو ان مقابلوں میں فیفا کے ایران کی طرف سے پہلے دن سے ہم دیکھ رہے ہیں مسلسل یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہم پہ جو جنگ مسلط کی گئی ہے وہ غلط ہے، اشتعال انگیز ہے، اور جو ہے جان بوجھ کے ہمیں جو ہے ٹارگٹ کیا گیا ہے، چاہے وہ اسرائیل ہو، چاہے امریکہ ہو، کوئی بھی ہو، اس نے جو ہمارے ساتھ کیا وہ غلط ہے. یہ مسلسل پیغام دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ایران یہ بھی پیغام دے رہا ہے کہ ہم امن کے حامی ہیں، ہم امن پسند ہیں، ہم امن چاہتے ہیں. اور ہمارا دیکھیے امریکہ یا اسرائیل جو بھی آپ کہہ لیجئے، جو پہلا الزام ایران پہ لگا تھا کہ یہ جوہری ہتھیار بنا رہا ہے، جبکہ ایران سن 2002 سے ہی جب سے کہ اس نے جوہری افزودگی شروع کر دی تھی، اس وقت سے ہی وہ صاف طور پہ کہہ رہا ہے کہ ہماری جو جوہری افزودگی ہے وہ ہتھیار بنانے کے لیے نہیں ہے، یہ میڈیکل کے جو ٹریٹمنٹس ہیں اس کے کام آئے گی، یہ بجلی پیدا کرنے کے کام آئے گی، اور یہ امن کے لیے کام آئے گی. مطلب ہے کہ ہمارے جو بھی پروگرام ہوں گے وہ امن پسند ہوں گے. اس کے باوجود آخرکار ایران کو نشانہ بنایا گیا، معصوم بچوں کو مارا گیا، بمباری کی گئی، ایران کے کئی علاقوں کو تباہ و تاراج کر دیا گیا. تو بہرحال فیفا کپ میں بھی ایران نے نہ صرف بہترین پرفارمنس اپنا پیش کیا بلکہ امن کا بھی پیغام دیا. بہت اچھی بات کہی، اور اسی اچھی بات کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں. اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، اور میرے ساتھی سید سجاد الحسن کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. خدا حافظ.